जन्नत के पत्ते। उसने बहुत दुख से सोनिया को देखा। अगर मेरे और आपके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज हमारे सामने होते तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में भी आप यही बात कह सकते? सोनिया एकदम बिल्कुल चुप हो गई। बताए ना भाभी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपसे पूछा जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए असूलों को सपोर्ट करती या अपने सास ससुर को? सोनिया ने लब खोले मगर कुछ कह नहीं सकी। उसके पास सारे अल्फाज ख़त्म हो गए थे। हया ने डिब्बी से ज़रा सी मज़ीद वैसलीन निकाली और दूसरी एड़ी पे धीरे धीरे रगड़ते हुए बोली, क्या आप जानती हैं कि दावर भाई पहले मुझसे शादी करना चाहते थे? सोनिया की आंखें हैरत से ज़रा सी खुली। धीरे से उसने नफ़ी में सर हिलाया, बिल्कुल ऐसे ही जैसे फ़रूख कुछ अरसा पहले तक मुझसे शादी के लिए ताई अम्मा को तंग करता रहा है। वैसे ही दावर भाई ने भी बहुत इसरार किया था। ये बात मैंने ताई के मुंह से आपकी शादी से 2 रोज़ कबल सुनी थी। जानती हैं दावर भाई ऐसा क्यों चाहते थे? वो कुछ नहीं बोली। वो बस बिना पलक झपके शौक के आलम में उसे देख रही थी। क्योंकि मैं हमेशा बहुत तैयार रहा करती थी, अब भी रहती हूँ। मेरे कपड़े, जूते, बाल, नाखून, मैं हर चीज़ में आज भी उतनी ही तराश रखती हूँ जितना पहले रखती थी। फ़र्क बस इतना है कि अब मैं बाहर निकलते हुए खुद को ढक लेती हूँ। जानती हैं उससे क्या होता है? बस इतना कि दूसरी औरतों के शौहर मेरी तरफ मुतवज्जे नहीं होते और यूँ अपनी बीवी से नाखुश होने की वजह नहीं रहती उनके पास। एड़ी में सारी चिकनाई जज्ब हो गई थी। वो अब भी पहले की तरह खुरदरी थी, मगर वो जानती थी कि ये चिकनाई एकदम से असर नहीं करती। आहिस्ता आहिस्ता वो खुरदरेपन को नरम कर देगी और यूँ फटी हुई जिल्द वैसी हो जाएगी जैसा कि उसे होना चाहिए। क्या आप अब भी मुझे गलत समझती हैं? टिश्यू से हाथ पोंछते हुए उसने बहुत इत्मीनान से देखा। वो जो बिल्कुल गुमसुम सी बैठी थी, कुछ कहे बिना उठ खड़ी हुई। हया ने दूर तक सोनिया को जाते देखा और फिर अपनी फटी एड़ी को। आहिस्ता आहिस्ता ये नरम पड़ जाएगी। वो जानती थी कि कुछ चीज़ें काफ़ी वक्त लिया करती हैं। उस दिन उससे सिर्फ इतनी गलती हुई कि वो बगैर बताए ज़रा से मिलने चली आई थी। आज ऑफिस में ज़्यादा काम नहीं था। वैसे भी बाकर साहब को वो अपनी टॉप हिराकी को असर नो तश्कील देकर निगरान बना चुकी थी। अब उसी हफ्ते वापस तुर्की जाकर क्लियरेंस करवानी थी। उन्हीं सोचों में गलतन वो उसके घर आई थी। ज़ारा अंदर कमरे में है, फरीना वगैरह आई हुई हैं, तुम अंदर चली जाओ। ज़ारा की अम्मी उसे दरवाजे पे ही मिल गई। वो कहीं जाने के लिए निकल रही थी। खुश इखलाकी से बताकर वो बाहर निकल गई। वो सर हिलाकर अंदर आ गई। ज़ारा का कमरा कॉरिडोर के आखिरी सिरे पे था। घर में खामोशी थी। कमरे से बातों की आवाज़ें आ रही थीं, फरीना और मुशाल की आवाज़ें, उसकी क्लास फेलोज़ और फ्रेंड्स। यकीनन वो अच्छे वक्त पे आई थी, उनसे भी मिल लेगी। यही सोचकर वो चंद कदम आगे आई, मगर इससे पहले कि वो मानूसियत पैदा करने के लिए आवाज़ देती, अध खुले दरवाजे से आती आवाज़ों ने उसे रोक दिया। हया को मत बुलाना प्लीज़, बेजारी से बोलती वो ज़ारा थी। बेइख्तियार वो पीछे हटी, दीवार से जा लगी। सांस रोके वो अब उनकी गुफ्तगू सुन रही थी। क्या यार, इकट्ठे हो जाएंगे तो मज़ा आएगा। फरीना को ज़रा हैरत हुई। तुम उससे मिली नहीं हो ना तुर्की से वापसी पे, इसीलिए कह रही हो, वरना वो इतनी बोर हो गई है कि कोई हद नहीं। तुम्हें पता है उसने बुर्का पहनना शुरू कर दिया है। आई मीन रियल वाला बुर्का। वो रियल में ज़ोर देकर जैसे बेयकीनी का इजहार कर रही थी। बुर्का? डोंट टेल मी ज़ारा। हाँ, मैंने उसे बोला तुम तुर्की से आई हो या उम्रे से। ये झूठ था। ज़ारा ने कभी उसे ऐसा नहीं कहा था। वो दम साधे सुनने गई। मैं उसका वो काला तालिबान वाला बुर्का अंडरस्टैंड नहीं कर सकती। प्लीज़ उसे कॉल मत करना। उसे देखकर मेरा दम घुटता है। पता नहीं उसका अपना क्या हाल होता होगा। खैर, हया को मैं जानती हूँ, इस लिहाज से उसने बुर्का भी डिज़ाइनर लिया होगा, ब्रांडेड बुर्का। शायद फैशन में कर रही होगी। अब मज़ीद खड़े होना खुद को जलील करना था। वो बिना चाह पैदा किए वापस पलट गई। बाहर गेट कीपर के करीब वो रुकी थी। ज़ारा को बता देना कि मैं आई थी।
مگر جا رہی ہوں۔ وجہ پوچھے تو کہنا کہ انہیں نہیں معلوم۔ سختی سے دو ٹوک انداز میں کہہ کر وہ باہر کار کی طرف بڑھ گئی۔ چلو کہیں اور دور لے جاؤ، میں ذرا دور جانا چاہتی ہوں۔ پچھلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اس نے تھکے تھکے سے انداز میں ڈرائیور سے کہا، جس نے سر ہلا کر کار اسٹارٹ کر دی۔ اس نے سر سیٹ کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ گردن کے پچھلے حصے اور کندھوں پر عجیب سا دباؤ محسوس ہونے لگا تھا، جیسے اب اعصاب تھکان کا شکار ہو رہے تھے۔ وہ انسان ہی تھی، اس کی قوت برداشت اور اعصاب کی مضبوطی کی بھی ایک حد تھی۔ اس سے زیادہ پریشر وہ نہیں لے سکتی تھی۔ ہر دروازے سے دھتکارے جانا، ہر جگہ سے ٹھکرائے جانا، ہر دوست کا چھوٹ جانا، کیا مشکلات کی کوئی حد تھی؟ صبر، صبر، صبر۔ انسان کتنا صبر کرے؟ ایک نقاب ہی تو کرنا شروع کیا تھا اس نے، ایک دم سے اتنے چہروں سے نقاب کیسے اتر گئے؟ ڈرائیور بے مقصد سڑکوں پہ گاڑی چلاتا رہا۔ بہت دیر بعد جب اس کا سر درد سے پھٹنے لگا تو اس نے گھر چلنے کا کہا۔ ابا کمرے میں تھے، آج ٹیک لگا کر بیٹھے اینک لگائے اخبار دیکھ رہے تھے۔ اس نے دروازے کی درز سے انہیں دیکھا۔ ایک تھکی تھکی سی مسکراہٹ ان کے لبوں پر بکھر گئی، پھر وہ انہیں بنا تنگ کیے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ زارا کی باتوں نے اتنا ڈسٹرب کیا تھا کہ وہ رات کا کھانا بھی نہیں کھا سکی۔ فاطمہ نے پوچھا۔ اس کا رویہ ذرا بہتر تھا، آخر ماں تھی، مگر اس نے بھوک نہ لگنے کا بہانہ کر دیا اور اوپر چھت پہ چلی آئی۔ کین کا جھولا ویران پڑا تھا، وہ اس پہ آ بیٹھی تو دھیرے سے بہت سی یادیں سامنے دیوار سے لگے ابا کے گملوں کے اوپر سائے بن کر ناچنے لگیں۔ آج چاند کی روشنی کافی تیز تھی، پودوں کے پتے چمک رہے تھے۔ اسے سبانچی میں جھیل کے کنارے پہ چھائی چاندنی کی تہ یاد آئی اور چاندی کے مجسمے، اور اسی جگہ بیٹھا وہ شخص جو خاموشی سے اس کی کہانی سنے گیا تھا مگر اپنی نہیں سنائی تھی۔ واپس جا کر اس نے فون بھی نہیں کیا، وہ تھا ہی ایسا، پھر بھی وہ اس سے امید وابستہ کر لیتی تھی۔ پاگل تھی وہ۔ بہت دیر جھولے پہ بیٹھی ابا کے گملوں کو دیکھتی رہی۔ اب بیمار پڑے تو ملازموں نے بھی ان کا خیال رکھنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ منڈیر کی سامنے والی دیوار کے ساتھ رکھے تھے۔ ان کے اور منڈیر کے درمیان قریباً 4 گز چوڑا صحن تھا۔ وہ چھت کا پچھلا حصہ تھا، ٹیرس دوسری طرف تھا۔ وہ اب ٹیرس پہ نہیں بیٹھتی تھی کہ وہاں بے پردگی ہوتی تھی، سامنے گھروں میں نظر آتا تھا۔ لا لا، پھر پردہ؟ اس نے بددلی سے سر جھٹکا۔ نہیں، وہ اپنے پردے سے تنگ نہیں پڑ رہی تھی، مگر وہ بیزار کیوں محسوس کر رہی ہے؟ اپنی سوچوں سے اکتا کر وہ ایک دم کھڑی ہوئی اور اندر جانے کے لیے دروازے کی طرف بڑھی، مگر پھر رک گئی۔ گملوں اور منڈیر کے درمیان کچھ تھا، کچھ چمکا تھا۔ کون؟ وہ ذرا چونکی اور پیچھے ہوئی۔ کوئی ہے؟ وہاں ہر طرف سناٹا تھا، خاموشی، اندھیرا، کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر شاید اس کا وہم ہو۔ اس نے سر جھٹک کر پھر سے قدم اندر کی جانب بڑھانے چاہے، مگر لمحے بھر کو پھر سے کچھ چمکا۔ کون؟ کون ہے؟ وہ بالکل ساکن کھڑی بلکہ سکیڑے اس جگہ کو دیکھے گی۔ اسے ڈر نہیں لگ رہا ہے، وہ بالکل بھی خوف زدہ نہیں ہے۔ اس نے خود کو بتانے کی کوشش کی، مگر فطری خوف نے اسے چھوا تھا۔ پھر وہ کچھ سوچ کر آگے بڑھی۔ گملوں کی قطار کے ساتھ چلتی وہ آخری گملے تک پہنچی، جس میں لگا منی پلانٹ ڈنڈی کی مدد سے قریباً 6 فٹ اونچا کھڑا تھا۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، مگر کچھ تھا۔ کسی احساس کے تحت وہ ذرا سی آگے ہوئی اور پھر ایک دم رک گئی۔ خدایا! وہ جیسے کرنٹ کھا کر 2 قدم پیچھے ہٹی اور پھر بے یقینی سے پھٹی پھٹی نگاہوں سے گردن اونچی کر کے دیکھا۔ اونچی منی پلانٹ سے لے کر چھت کی منڈیر تک ایک ان دکھی دیوار سی بنی تھی، مکڑی کے جالے کی دیوار، جیسے کسی بیڈمنٹن کورٹ میں جالی دار نیٹ لگا ہوتا ہے۔ وہ 6 فٹ اونچا اور بے حد لمبا سا جالا بے حد خوبصورت اور سحر انگیز تھا۔ اس کے تانے بانے بہت نفاست سے بنے گئے تھے، گو کہ وہ بہت پتلا تھا۔ پھر بھی چاند کی روشنی کسی خاص زاویے سے پڑتی تو دھنک کے ساتوں رنگ چمکتے۔ وہ اسے تحیر سے دیکھتی، الٹے قدموں پیچھے آئی
अगले ही पल वो अंदर सीढ़ियों के दहाने पे गुस्से से नूर बानो को पुकार रही थी। जी जी आई। नूर बानो जो किचन में खाने के बर्तन समेट रही थी, भागती हुई बाहर आई। जाओ कोई झाड़ू लेकर आओ, इतने जाले लगे हैं छत पे, तुम सफाई नहीं करती ठीक से। पता नहीं उसे किस बात पे ज़्यादा गुस्सा चढ़ा था। उसके तेवर देखकर नूर बानो भागती हुई लंबी वाली झाड़ू लिए ऊपर आई। इतना बड़ा जाला यहाँ बना ही कैसे? जब नूर बानो उसके साथ बाहर छत पर आई तो वो हैरत और अचंभे से जैसे खुद से बोली थी, हया बाजी देखें ना, यहाँ की सफाई की जिम्मेदारी नसरीन की है। वो रोज़ छत साफ नहीं करती, मुझे तो लगता है काफ़ी दिन से इधर से गुजरी भी नहीं है। गुजरी होती तो जाला ना बनता। ये मकड़ियाँ जाले उधर ही बनाती हैं जहाँ कुछ अरसा कुछ गुजर ना हो, चाहे बंदा चाहे झाड़ू, जितने जाले उतार लो, पर कुछ रोज़ बाद फिर से बन जाते हैं। सदा की कामचोर है नसरीन, ज़रा सा काम नहीं होता। ये जाला देखने में कितना बड़ा था जी, मगर झाड़ू एक दफ़ा मारी और उतर गया, इतनी सी बात थी। नूर बानो झाड़ू हवा में ऊपर नीचे मारती जल्दी जल्दी वजाहतें दे रही थी। हया ने धीरे से इस्बात में सर हिलाया। वो दुरुस्त कह रही थी, वहाँ से काफ़ी दिनों से कोई नहीं गुजरा था। वो भी इधर आती तो झूले पे बैठकर थोड़ी देर बाद अंदर चली जाती। इसीलिए तो जाला बना था, इसीलिए तो जाले बनते हैं। उसके दिल में भी बन गए थे, अब उसे उनको साफ करना था। कैसे? लम्हे भर बाद ही उसके दिल ने उसे जवाब दे दिया था। अब उसे सुबह का इंतज़ार था।